पंजाब में जो सैलाबी सूरत हाल है उसके हवाले से जमात अली शाह साहब, सर थोड़ा सा फ्यूचर पॉइंट ऑफ व्यू से एक बात मैं आप सभी लोगों से पूछना चाह रही हूँ, सोल्यूशंस के ऊपर भी बात करते हैं अभी थोड़ा सा आगे चल के प्रोग्राम में, कि फ्यूचर में आपको क्या सूरत हाल डेवलप होती हुई नजर आ रही है, बिलखुसूस पाकिस्तान के हवाले से बात करें, क्योंकि ये प्रेडिक्शंस तो देख रहे हैं हम हर जगह से आ रही है कि मानसून जो है वो ज्यादा अग्रेसिव हो जाएगा, वो ज्यादा सवेयर हो जाएगा, फिर ग्लेशियर्स पिघलने की भी एक पिक्चर है जो हमें बताई जा रही है कि ग्लेशियर्स जो है वो बहुत स्पीड से गालिबन पिघल रहे हैं, या जो भी क्लाइमेट चेंज के इस तरह के इफेक्ट्स हैं या इम्पैक्ट्स हैं जो कि इन चीजों की तरफ मामलात को लेके जा रहे हैं। तो आपको मुस्तकबिल में आने वाले कुछ सालों का मानसून और ये टाइम पीरियड कैसा नजर आ रहा है? बहुत शुक्रिया जी। एज ए मैटर ऑफ फैक्ट देखें जी, हमारी प्रिपेयर्डनेस जो है वो क्या हो, क्या हमारे पास मैकेनिज्म हो, हम आगे क्या प्लान कर सकते हैं इसके लिए। अभी लेट सपोज जब कोई डैम की बात होती है कि फ्यूचर डैम बनाने चाहिए, अभी जो सतलज पर इंडिया ने 2 डैम बनाए हैं, लेकिन जब बहुत ज्यादा पानी आया है तो वो डैम उसको कंट्रोल नहीं कर सके, उनको डैम खोलने पड़ते हैं। वो नीचे जो पंजाब है उसमें सूरत हाल बड़ी ग्रिम है इन डैम से रिलीजिंग की वजह से। लेकिन एट द सेम टाइम जब सर्दियां आएंगी और डैम पानी से फुल होंगे तो वो पानी फिर जो है वो गर्मियों का पानी जमा किया हुआ सर्दियों में इस्तेमाल करेंगे। तो लिहाजा डैम की अफादियत तो है, ये डैम तो बनने चाहिए हैं। इसलिए भी कि देखें जी, हमारा अब लेट्स सपोज इंडस में अगर पानी ज्यादा है और चनाब का जो है ये एक वल्नरेबल दरिया है, इंडिया इस पर कुछ इसमें फ्लक्चुएशन करता है, तो हमारे पास को ऑप्शन तो होना चाहिए कि हमारे पास मजीद स्टोरेज हो कि हम पानी को रिप्लेस कर सकें। अगर फर्ज करें डैम अगर पानी फ्लड को रोकते नहीं, लेकिन फ्लड के दिनों में जो पानी जमा होता है उसको हम सर्दियों में इस्तेमाल तो कर सकते हैं। और इसके साथ साथ मैं समझता हूँ कि ये जो दरिया थे ये तो सदियों से चल रहे हैं, तो अभी जो है ये आबादियां, ये दरिया आबादियों की तरफ चल पड़ा है या आबादी दरिया की तरफ चल पड़े हैं, इसको भी देखने की जरूरत है। आप ये देखें कि जितनी भी दरिया हैं उसमें इंक्रोचमेंट्स है, उसमें रेत निकाल रहे हैं, जो केपीके में वो नालों से पत्थर निकाल रहे हैं, वो दरख्त काट रहे हैं। तो जाहिर है कि जब राइट ऑफ वे दरिया का जो है उसको अब बंद कर देंगे, तंग कर देंगे, तो जाहिर है वो तो पानी तो उबल कर कहीं आगे पीछे जाएगा। लेकिन अगर हम मिसाल लें चनाब की, अब चनाब पर हमने स्ट्रक्चर बनाई हुई है, उसका राइट ऑफ वे भी लेट सपोज ठीक है। अब वहां पर अगर ज्यादा पानी आ जाता है कुदरत की तरफ से, तो उसका तो फिर यही है कि हम या तो स्ट्रक्चर को बचाएं या हम देहात को बचाएं, क्योंकि हमने इरिगेशन सिस्टम को अपना बहाल तो रखना है। तो मैं समझता हूँ ये कि 1 in 1000 या 10,000 ईयर में इस तरह के हालात जो है वो आ जाते हैं। और अगर आप 1988 का फ्लड देखें तो वो सब दरियाओं में नहीं आया था, लेकिन ये जो फ्लड है ये तमाम दरियाओं में आया है एक्सेप्ट झेलम। ये चनाब में आया है, सतलज में आया है, रावी में आया है, इन तीनों चारों दरियाओं में आया है, इसलिए ये सूरत हाल ज्यादा खराब हो गई है। लेकिन मैं समझता हूँ जहां तक रिलीफ और रेस्क्यू का है, ये इन्होंने अच्छा काम किया, अभी तक भी सही कर रहे हैं। लेकिन सूरत हाल जैसे अभी 3-3.5 लाख का रेला चल रहा है, तबेला से जो पानी आ रहा है, इसी तरह 7-8 लाख ये पानी जमा हो जाता है नीचे गुड्डू पर, ये प्रेशर बढ़ेगा डेफिनेटली, लेकिन कुछ अटेन्यूएशन भी हो जाएगी। और मोस्ट लाइकली मेरा ख्याल ये है कि गुड्डू इस पानी को ले लेगा, हमें वहां को ब्रीच की जरूरत नहीं करनी पड़ेगी, मेरा एक अंदाजा है। लेट्स होप सो। मैं आपकी जानिब दोबारा आती हूँ और इस पे बात करते हैं कि अगर प्रेशर ना ले सका गुड्डू तो क्या फिर सिंध भी इम्पैक्ट होगा, कितना इम्पैक्ट होगा, इस पे भी बात करते हैं। मैं जरा डॉक्टर साहब को गुफ्तगू में शामिल कर लूँ कि सर अभी हम ब्रेक में भी बात कर रहे थे सोल्यूशंस की जो बात है, सिचुएशन क्या है ग्राउंड पे, जाहिर लोग डेविस्टेशन तो है, लोगों को फेस करनी पड़ रही है, लेकिन इसका सर कोई सद्देबाब भी होगा क्या? सद्देबाब वही है जो एक कैजुअली हम बात करते हैं तो हम कहते हैं हमें ज्यादा वाटर स्टोरेज की जरूरत है। आज हमारी चीफ मिनिस्टर साहिबा को भी फाइनली याद आया कि स्टोरेज की जरूरत है, उन्होंने भी कहा है, या इसके अलावा भी कोई सोल्यूशन है? देखिए, स्टोरेज की तो हमें ज़रूरत है, क्योंकि स्टोरेज तो हमें चाहिए। जब दरिया में पानी कम है तो हमें पानी तो उस वक्त भी चाहिए, बिल्कुल। लेकिन क्या हमारे पास स्टोरेज नहीं है, ये क्वेश्चन है। ज़रूरत तो है, लेकिन क्या हमारे पास नहीं है? इसका जवाब जो है ना बड़ा डिफरेंट है जो एक्सपर्ट्स हैं उनके मुताबिक। ठीक है, हमारे पास ऑलरेडी स्टोरेज है, और वो स्टोरेज जो है वो इसी दरिया के नीचे है। इस दरिया के नीचे रेत है, और वो रेत जो है उसके बीच में मीठा पानी है। और अभी हमने 2 साल पहले एक बड़ी डिटेल्ड स्टडी की थी इसके ऊपर, और हमने देखा कि ये दरिया, चलते हुए दरिया की रेत के नीचे जो पानी है वो कितना है, उसकी क्या क्वालिटी है, और उसको निकालने का क्या मैकेनिज्म हो सकता है।
پہلی چیز ہم نے یہ دیکھا کہ آپ کے ان دریاؤں کے نیچے 500 ملین ایکڑ فٹ کی سٹوریج بھری پڑی ہے، خالی بھی نہیں ہے، بھری پڑی ہے. اچھا ٹھیک ہے، اور اس کے اوپر دریا چل رہے ہیں، اور اگر آپ اس میں سے کچھ چیز بھی نکالیں گے دریا اس کو ریچارج کر دے گا ایسے کر کے. ٹھیک ہے، اور مونسون کے فلڈز آئیں گے جب پھیلیں گے تو ہم ویلکم کریں گے، ہم نے جتنا بھی سٹوریج میں سے پانی نکالا ہوگا وہ ریچارج ہو جائے گا. ٹھیک ہے. دوسری چیز کہ اس سٹوریج کی جو کوانٹٹی ہے، میں نے آپ کو بتایا کہ وہ 500 ملین ایکڑ فٹ ہے. جو اس کی کوالٹی ہے وہ پینے کے قابل ہے، آپ بغیر ٹریٹمنٹ کے اس پانی کو پی سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. تیسری چیز پھر آ جاتی ہے کہ اچھا اگر اتنی بڑی سٹوریج ہے اور ہم اس کو کر سکتے ہیں تو اس کو نکالیں کیسے؟ اب ایک جو نارمل آپ جو کنواں لگاتے ہیں پانی کو نکالنے کا وہ تو دریا سے باہر ہوتا ہے. اب ہم بات کر رہے ہیں اس پانی کی جو دریا کے نیچے ہے. اب دریا کے بیچ میں جا کے آپ کنواں لگائیں گے، کیا کریں گے؟ اس کے لیے کوئی یہ راکٹ سائنس نہیں ہے، اس کے لیے ٹیکنالوجی بن چکی ہے، اس کو ریور بینک فلٹریشن کہتے ہیں. اس میں دریا کے قریب جا کے آپ وہ سسٹم لگاتے ہیں جو نیچے سے جا کے دریا کی ریت کے نیچے سے پانی کو کھینچ لیتا ہے. اور ہم نے جو ایکسپیریمنٹس کیے اس کے حساب سے اگر آپ دریا کے نیچے 200 سے 300 فٹ نیچے جا کے پانی کو کھینچیں تو آپ کو بہت اعلیٰ کوالٹی کا پانی ملتا ہے. دریا اس کو فوراً ریچارج کرتا ہے. اور وہ پانی فلڈنگ کو کیسے ہیلپ کرتا ہے؟ ہمارا جو مسئلہ ایٹ ہینڈ ہے وہ تو فلڈنگ ہے نا. فلڈنگ جو ہے نا، دیکھیں فلڈنگ آپ کے خیال میں آپ پیچھے ڈیم بنا دیں گے تو فلڈنگ نہیں ہوگی. ابھی وہ جماعت علی شاہ صاحب بتا رہے ہیں کہ جب بھی ڈیم بھر جاتا ہے تو اس کے بعد میں تو آپ نے پانی چھوڑنا ہے، چاہے وہ بھاگرا ڈیم ہو، ننگل ڈیم ہو. بھی کر لیں گے نا الٹیمیٹلی، جو جیسے وہ جو سٹور کرتے ہیں وہ تو پینٹس ہے نا. دیکھیں میں بتا رہا ہوں کہ یہ جو آپ کا ایکویفر اس میں 500 ملین ایکڑ فٹ پانی ہے. کہ ڈیم بنانے سے فلڈنگ کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ جی نہیں فرق. تو پھر کس طرح فرق پڑتا ہے؟ کیا سیلاب کو روکنے کا کوئی طریقہ یا اس کو بیٹر مینج کرنے کا کوئی طریقہ؟ دنیا میں نا پہلے 20ویں صدی کے مڈ میں آ کے تو یہ تھا کہ فلڈ کنٹرول یہ ٹرم استعمال ہوتی تھی. پھر انہوں نے دیکھا کہ نہیں کنٹرول نہیں ہو سکتا، فلڈ بہت بڑا ہوتا ہے. پھر انہوں نے کہا جی فلڈ مینجمنٹ. اب اس وقت کا جو گلوبل مائنڈ ہے وہ کہتے ہیں فلڈ اڈیپٹیشن. پھیلنے دیں دریا کو، جگہ چھوڑ دیں دریا کی. یورپ میں انیشیٹو چل رہا ہے. وہی بات جو شاہ صاحب نے کی کہ آبادی دریا کے پاس جو جاری ہے اس کو ہٹائیں دریا سے. وہ کہہ رہے ہیں روم فار دا ریور، روم فار دا ریور، لیٹ دا ریور فلو. اب یہ چیزیں جو ہیں یہ اس وقت گلوبل بز ورڈز ہیں. تو بیسیکلی پانی کے راستے میں نہ آئیں، پانی کے راستے میں نہ آئیں. اور وہ جو پانی اپنے جب راستے سے گزرے گا تو وہ نیچے اتنی زیادہ سٹوریج آپ کو دے دیتا ہے کہ آپ کو سٹوریج کے لیے کوئی ڈیم بنانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو مین میڈ سٹوریج کی ضرورت نہیں ہے، نیچرل سٹوریج جو ہے وہ بہت ہے. ناصر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ناصر صاحب تھوڑا سا یہی جو بات ابھی ہو رہی ہے کہ جب الٹیمیٹلی سیلاب آتا ہے تو آپ کو سٹوریج اور آپ کو بریچ کرنا پڑتا ہے اور یہ سارے معاملات آپ کو کرنے پڑتے ہیں. تھوڑا سا ہمیں بتائیے گا کہ یہ جو کل بھی بلکہ عرفان علی کاٹھیا صاحب کو میں سن رہی تھی، انہوں نے کہا کہ قادر آباد کے علاقے میں پانی کا شدید دباؤ ہے جس کے باعث رائٹ جو بینک ہے اس کو بریچ کرنا پڑا ہے. انہوں نے کہا کہ اگر لیفٹ کو بھی بریچ کرنا پڑا تو پھر بہت سارے علاقے پنڈی بھٹیاں، حافظ آباد، چنیوٹ، یہ سب زیر آب آ جائیں گے. تو ابھی تک کی کیا اطلاعات ہے؟ میں نے اس کے اوپر کوئی اپڈیٹ نہیں دیکھی. آپ کے پاس اپڈیٹ ہے سر کوئی کہ لیفٹ بینک جو ہے اس کو بھی بریچ کر دیا گیا ہے اور چنیوٹ میں جو اس وقت کیفیت ہے کیا وہ آپ سمجھتے ہیں مینیجبل ہے؟ جی بالکل. اس وقت آج تو صوبائی وزیر خواجہ عمران نذیر اور سلیمان رفیق صاحب نے بھی دورہ کیا، اس کے ساتھ آر پی او کمشنر فیصل آباد، ڈپٹی کمشنر اور ڈی پی او عبداللہ احمد بھی ساتھ وزٹ کر رہے تھے. اور وہ آج رات کہہ رہے ہیں کہ تقریباً 24 گھنٹے کے اندر اندر زیادہ ہی خطرہ ہے پانی آنے کا. اگر 2 جگہ پر مائنز نصب کیے گئے ہیں، ایک کوٹ محمد یار حفاظتی بند پر اور دوسرا عرصہ شیخ پر. اگر ایمرجنسی طور پر ضرورت پڑی تو زمینی حقائق دیکھ کر ان کو توڑا بھی جا سکتا ہے. شہر کو اسی صورت میں بچایا جا سکتا ہے.